बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मारिया चौधरी। नाज़रीन, निगरान वज़ीर आज़म के लिए काफ़ी सारे नाम तजवीज़ किए जा रहे हैं और आजकल जिस नाम का काफ़ी ज़्यादा शोर मच रहा है वो है इसहाक डार साहब। कहा जा रहा है कि निगरान वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब को बनाया जाएगा, लेकिन ये अभी नून लीग की तरफ से तजवीज़ दी गई है। पीपल्स पार्टी का अभी इस पर हतमी जवाब नहीं आया। मीटिंग्स चल रही हैं, इस बारे में बात हो रही है कि आखिर किसको निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाएगा। और दूसरी तरफ जमात इस्लामी के अब्दुल वासी साहब का कहना ये है कि इलेक्शन कमीशन भी ऐसा लग रहा है कि पीडीएम के साथ मिला हुआ है, क्योंकि पीडीएम अपनी ही निगरान हुकूमत लाने का सोच रही है और अगर ऐसा हुआ तो हम एहतजाज करेंगे। तो आया उनके एहतजाज का आने वाले इलेक्शंस पे या आने वाली निगरान हुकूमत पर क्या फ़र्क पड़ेगा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि IMF से मुआहिदा हो गया है और जिस तरह कहा जा रहा था कि महंगाई में कमी आएगी, और जैसे हमने पहले भी देखा कि डॉलर की कीमतों में कमी आ रही थी, लेकिन उसके बाद अब दिन ब दिन डॉलर की कीमत बढ़ती जा रही है और महंगाई भी बढ़ती जा रही है, जिसमें एक आम आदमी की कमर टूट रही है। एक आम आदमी को नहीं समझ आ रही कि उसने ये सारे एक्सपेंसेस कैसे बर्दाश्त करने हैं। तो आइंदा दिनों में आखिर ऐसा क्या होने वाला है कि क्या हमारी आवाम को सहूलत मिलेगी किसी किस्म की? क्या ये जो पॉलिसीज़ बनाई जा रही हैं इनके ऊपर काम किया जाएगा? इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इख्तियार बेग, जो कि फॉर्मर एडवाइज़र टू PM ऑन टेक्सटाइल रहे हैं। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि वो इस सारी सूरत हाल को किस तरह से देखते हैं और आइंदा के प्लान्स क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। शुक्रिया जी। सर, ये बताइएगा कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए इसहाक डार का नाम तजवीज़ किया जा रहा है और काफ़ी ज़्यादा इस बात पे पुरुम्मीदी भी दिखाई जा रही है कि काफ़ी चांसेस हैं कि पीपल्स पार्टी भी इन पे मुत्तफिक हो जाएगी। तो आपको क्या लगता है कि क्या वाकई इसहाक डार को अगला मतलब निगरान वज़ीर आज़म बना दिया जाएगा? देखिए, नून ने बिल्कुल निगरान वज़ीर आज़म के तौर पे इसहाक डार साहब का नाम दिया है, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ है। और दुबई में जरदारी साहब, दावल साहब वगैरह मौजूद हैं और उनकी क़यादत भी मौजूद है नून लीग की। तो ये अभी इस मौजू के ऊपर हतमी फैसला नहीं हुआ है, लेकिन हमने ये देखा है कि जो चीज भी हो वो हमारी माशी जो हालत है उसको बेहतरी की तरफ लेके जाए, मजीद अबतरी की तरफ ना जाए। और आपको पता है कि IMF के एग्रीमेंट में साइन करने में बहुत सारे हिकअप्स थे, बहुत सारे मसले और ट्रस्ट डेफिसिट था, यानी जिसको एतमाद का फकदान कहते हैं था। वो बड़ी मुश्किल से शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपनी जाती हैसियत में इंश्योरेंस दे के उसको बहाल कराया है और ये $1 बिलियन का 9 महीने के लिए IMF एग्रीमेंट हुआ है। लेकिन अब अगर हुकूमत 3 महीने जो आ रही है, ये हम चाहते हैं जो भी हुकूमत केयर टेकर आए वो इन पॉलिसियों का तसल्सल करे, कंटिन्यूशन ऑफ पॉलिसी प्रेजेंट गवर्नमेंट की करे, ताकि IMF भी हो, डोनर एजेंसीज भी मुतमईन हो और मुल्क की माशी हालत बेहतर हो। जो एक रोड मैप बना के अब इसको बेहतरी की तरफ ले जाने का स्ट्रेटजी बनाई है, एक हिकमत अमली बनाई है, उस पे आने वाली केयर टेकर भी अमल करके उसको लेके आगे चले। सर, लेकिन केयर टेकर हुकूमत तो 3 महीने के लिए आएगी और उस पर भी अभी तक कोई मतलब नहीं कंफर्म किया गया कि कौन आएंगे। तो अगर पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई आ रहा है तो वो आप क्या समझते हैं कि कौन होगा? देखिए, अभी कोई नाम नहीं है, मुख्तलिफ नाम थे, बिजनेसमैनों का भी नाम आ रहा था। गौहर एजाज साहब थे, अक्तमा के साबिक चेयरमैन वगैरह, बहुत मुमताज सनतकार हैं। तो ये मुख्तलिफ लोगों के नाम है। हर सियासी जमात अपना कैंडिडेट तजवीज़ करती है, फिर उस पर कंसेंसस डेवलप होता है मशावरत के बाद। तो बस ये इंशाल्लाह ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन ये जहाँ आपने कहा 2 महीने और 3 महीने, ये तो बेबी आइन का रिक्वायरमेंट है। अगर ये पहले टूटेगी हुकूमत तो 90 दिन मिलेंगे केयरटेकर को, और अगर सेम डे बाद में टूटती है तो 60 दिन होते हैं। और ये तो आइन है, इसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकता, तब्दीली नहीं कर सकता, तो ये तो अपनी जगह रहेगी रहे। लेकिन सर, जैसे आपने कहा कि जो निगरान हुकूमत आएगी वो उसी रोड मैप पर चले जो बनाया गया है, तो ये तो ज़्यादा जिम्मेदारी तो अगली आने वाली हुकूमत पर बनेगी ना, क्योंकि निगरान हुकूमत, मेरा सवाल ये था कि 3 महीने के लिए तो वो कितनी अपनी कारकर्दगी दिखा सकेंगे या वो कितना पॉलिसीज को लेकर चल सकेंगे? ज़्यादा डिपेंडेंसी तो अगली हुकूमत पर होगी ना। देखिए, IMF ने भी अपना एग्रीमेंट 3 हिस्सों में बांटा है जी।
$3 बिलियन की उसने 3 किस्तें करी हैं। 1.2 की पहली थी जो शहबाज शरीफ हुकूमत को दी उसने, $1 बिलियन की एक और है जो वो देगी केयरटेकर हुकूमत के दौर में, और जायजे के बाद यानी उन तमाम चीजों को जो IMF से एग्री की हैं उन पर कितना अमल दरामद होता है वो देखने के बाद, मुतमईन होने के बाद दूसरी किस्त देगी, और तीसरी किस्त नई मुंतखब हुकूमत को देंगी, फिर उनका जो जायजा होगा उसका रिव्यू मुकम्मल होने के बाद। तो तीनों हुकूमतों ने अपना अपना काम करना है और वो काम का जायजा भी लिया जाएगा, उसकी मॉनिटरिंग भी होगी, और उसके बाद जाके IMF जो है वो सर्टिफाई करके अपनी किस्तें रिलीज करेगी। तो इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि मौजूदा हुकूमत, केयरटेकर हुकूमत और मुंतखब हुकूमत तीनों के ऊपर जिम्मेदारियां दी गई हैं। सर मैं ये कह रही थी कि IMF के मुआहदे के बाद एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई गई है जिसमें काफ़ी सारे लोग उसके मेंबर्स हैं, और उस कमेटी का काम ये है कि वो जो रकम आ रही है IMF के थ्रू या किसी और भी जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनके थ्रू भी जो हमारे पास एड की रकम आ रही है उसको अच्छे से मॉनिटर करें कि वो कहाँ पर उसको खर्च किया जा रहा है और उसका अच्छा इस्तेमाल किया जाए। हिस्ट्री में हमने देखा है कि इस तरह की मॉनिटरिंग बॉडीज बनती हैं लेकिन वो कारकर्दगी नहीं दिखा पाती, तो इस वाली मॉनिटरिंग बॉडी से आपको कितनी उम्मीदें हैं? देखिए जरा सा आप कंफ्यूज हो रही हैं। IMF की जो रकम है वो तो कौमी खजाने में आती है और वो कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए नहीं आ रही है कि मंसूबे पे लगती है कि नहीं लगती, कितनी लगती है, अच्छी तरह से लगती है नहीं लगती, वो आ रही है करंट अकाउंट खसारा और बजट का खसारा जो बजट में है उसको पूरा करने के लिए, और मेनली आपकी एक्सटर्नल अदायगियों के लिए यानी बैरूनी कर्जों की अदायगियों के लिए। तो उसमें तो कोई कमेटी या कोई मॉनिटरिंग या कोई फिक्र की बात नहीं है। तो एक कमेटी बनाई है जिसका नाम है इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, वो उन्होंने $26 बिलियन की बैरूनी सरमायाकारी लाने के लिए एक फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई है जो सरमायाकारी को अपने मुल्क में अट्रैक्ट करेगी, और उसमें उन्होंने दोहा, दुबई, सऊदी अरेबिया और चाइना के कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो अनाउंस हुए थे कई सालों पहले लेकिन उस पर पेशरफ नहीं। उसमें ऑयल रिफाइनरी के भी प्रोजेक्ट हैं, पेट्रोकेमिकल्स के भी प्रोजेक्ट हैं। ये प्रोजेक्ट्स को वो जिनमें रुकावटें हैं दूर करके पायतक मिल तक पहुंचाएगी। रुकावटें कुछ में पॉलिसीज रिफॉर्म्स लानी थी, कुछ में और तब्दीलियां लानी थी ताकि ये प्रोजेक्ट सरमायाकार के पॉइंट ऑफ व्यू से लुक्रेटिव बन जाए, बन जाए, तो उसके लिए काम करेगी। उसके बाद हुकूमत ने 3 एरियाज दिए हैं उनको सरमायाकारी लाने के लिए और एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए। एक IT का है, एक मिनरल का है और एक ज़राअत का है, एग्रीकल्चर का। ये 3 शोबों में ये सरमायाकारियां लानी है। 26 बिलियन की जो अनाउंस है वो और मजीद, और मुल्क की एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, और ये इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का जिम्मेदारी है जिसमें उन्होंने तमाम अहम लोगों को मेंबर बनाया है, और उनका काम है इन प्रोजेक्ट्स की मॉनिटरिंग और फैसिलिटेट करना है और जहाँ रुकावटें उनको दूर करना है। इसमें खुशी की बात यह है कि अपना लेफ्टिनेंट जनरल जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो भी इसके सीनियर मेंबर हैं, वो भी इस फैसिलिटेशन काउंसिल को और ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव को दोनों में वो ऑन बोर्ड है। और ये मॉडल है जो FATF ने अपनाया था। FATF को जब हमें ग्रे लिस्ट से हम निकल गए तो आपने उसको देखा कि उसमें हुकूमत ने, फौज ने, ब्यूरोक्रेट ने, प्राइवेट सेक्टर मिल के वो हमने FATF की शराइत को पूरा किया था। कानून में तब्दीलियां हुई थी, लेजिस्लेशन बनाई गई थी और हमारा ग्रे लिस्ट से नाम निकल गया। ये चीजें दोनों ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव और इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो बनाई है शहबाज शरीफ साहब ने, ये इसमें भी फौज का किरदार उन्होंने इसीलिए रखा है, और उसमें उनकी DG वगैरह जो होंगे वो फौज से ही शायद लिए जाएं, इसमें किसी इदारे की
تاکہ وہ فیسیلیٹیشن کرا سکے, عمل درآمد کرا سکیں. صحیح. سر یہ بتائیے گا کہ آئی ایم ایف معاہدے کے بعد کہا جا رہا تھا کہ ملک کی معیشت بہتری کی طرف جائے گی, اور ایک دم سے ہم نے دیکھا کہ ڈالر کی قیمت میں کمی آنا شروع ہو گئی تھی, اور اس کے بعد پھر اب ڈالر دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے, سونے کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں, پھر بجلی, گیس, پیٹرول, ان سب چیزوں کی قیمتیں بھی بڑھتی جا رہی ہیں, تو مہنگائی یعنی کہ کم نہیں ہو رہی, بڑھ رہی ہے بس. اور ایک غریب, آپ صحیح کہہ رہی ہیں, افراد زر ہمارا 30% تک پہنچ گیا تھا, 25% سے زیادہ ہے, لیکن بجلی کی قیمتیں جو بڑھ رہی ہیں, یہ آئی ایم ایف سے وعدہ کرا ہے آپ کے پرائم منسٹر نے کہ ہم جو سرکولر ڈیٹ ہے, جس کو گردشی قرضے کہتے ہیں اردو میں, اس کو ختم کرنے کے لیے ہم عوام پہ اور بجلی کی قیمتوں کو بڑھا کے بوجھ ڈالیں گے, اور اس سے ہم کافی حد تک گردشی قرضے جو ہیں مرحلہ ختم کریں گے. تو یہ تو آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ کا قصہ ہے. غریب عوام بیچاری اس پہ وہ یقیناً پڑے گا, لیکن گردشی قرضے ہیں کیا؟ یہ گردشی قرضے وہ مہنگی بجلی جو خریدی آئی پی پی سے, جو غلط معاہدے ہوئے جس میں ڈالر کے پروفٹ ہے, جس میں 17.5% اکوٹی پہ گارنٹیڈ ریٹرن ہے, کیپیسٹی سرچارج ہے کہ آپ ان کی بجلی استعمال کریں یا نہ کریں, لیکن ان کو آپ کو ادائیگیاں کرنی ہے. یہ سب وہ مہنگے آئی پی پیز ایگریمنٹ ہیں جن کی وجہ سے گردشی قرضے آج 2,500 ارب تو ہمارے پاور کے ہو چکے ہیں, اور 1,500 ارب گیس کے گردشی قرضے ہوئے, 4,000 ارب کے قریب گردشی قرضے پہنچ چکے ہیں, جس کی وجہ سے اب پاور سیکٹر کے ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ 7-7.5 روپے فی یونٹ کنزیومرز, ریزیڈینشیل کنزیومرز کی ٹیرف بڑھایا ہے, جس سے یقیناً ایک عام آدمی کی کمر ٹوٹ جائے گی, مہنگائی اضافہ ہوگا. بٹ یہ آئی ایم ایف سے کیے گئے ایگریمنٹ کا حصہ ہے. تو سر آئی ایم ایف سے کیے گئے ایگریمنٹ کا تو حصہ ہے, لیکن جو غریب عوام ہے, جو ابھی بھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک اپنا پریس کانفرنس پہ انہوں نے کہا کہ گھریلو صارفین پر اس سے بوجھ نہیں پڑے گا, یعنی کہ 200 یونٹ سے جو کم استعمال کریں ان پہ اس چیز کا بوجھ نہیں پڑے گا. لیکن یہاں پر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ آپ اگر کنزیوم اتنا نہیں بھی کرے تو بھی وہ 200-250 یونٹ بن جاتے ہیں. 63% ہمارے ٹوٹل صارفین میں گھریلو صارفین ہیں جی, اور 200 یونٹ تو بالکل بہت ہی کم لوگ ہیں جو 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں جی. یہ 300, 500, 700 کے سلیب میں زیادہ لوگ آتے ہیں جس میں قیمتیں بڑی ہیں اور بڑھیں گی. تو اس میں ہمیں کوئی سرچ بلاک نہیں دکھانا کہ جی گھریلو صارفین میں بہت سارے لوگوں کی جو سلیب کی وجہ سے بجلی کی قیمتیں نہیں بڑھیں گی, یہ غلط ہوگا. بجلی کی قیمت غریب آدمی کی بھی بڑھیں گی, اور چھوٹے صارفین جو ہیں جو کم یونٹ استعمال کرتے ہیں 200-300 سے زیادہ ہوں, لیکن وہ کم کہلاتے ہیں کیونکہ وہ بیکٹ جو ہے وہ کم استعمال کرنے والے صارفین میں آتے ہیں, لیکن قیمت بڑھی. ٹھیک ہے سر, یہ بتائیے گا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کہلاتی ہے, اور یہی ریڑھ کی ہڈی ابھی معیشت کو سپورٹ نہیں کر پا رہی ہے. تو آئندہ دنوں میں کیا ایسی پالیسیز لائی جا رہی ہیں, یا ایسا کیا اس انڈسٹری کے لیے کام کیا جا رہا ہے کہ یہ اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکے؟ جی, ٹیکسٹائل انڈسٹری کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہے وہ ہے اسپیشل ٹیرف, جو کنسیشنل ٹیرف کہلاتا تھا بجلی کا اور گیس کا, جو ٹیکسٹائل صنعت کو دیا تھا, جس کو مقابلتی ٹیرف کہتے ہیں, جو بنگلہ دیش اور دوسرے ممالک کے ٹیرف کو دیکھ کے بنایا تھا, وہ اب 1 جولائی سے ہٹا لیا گیا ہے آئی ایم ایف کے کہنے پہ. تمام ایکسپورٹ سیکٹر کو اب نارمل ٹیرف لگایا جائے گا. اس سے ہماری انرجی کی کاسٹ بہت بڑھ گئی ہے اور ہم غیر مقابلتی ہوتے جا رہے ہیں, ہماری مینوفیکچرنگ کاسٹ بڑھ گئی ہے. تو یہ ٹیکسٹائل صنعت کا سب سے بڑا بلو بیک ہے. جو بلو ہوا ہے وہ ہوا ہے کہ آپ کے کنسیشنل ٹیرف, جو کمپٹیٹو ٹیرف تھا, جو ریجنل ممالک کے جو ٹیرف ہے اس کو دیکھ کے دیا گیا تھا, اب وہ چھتری ہٹا دی گئی آئی ایم ایف کے کہنے پہ. اب نارمل ٹیرف دیا جا رہا ہے, اب کوئی ریاتی ٹیرف نہیں. تو یہ ایک چیز ایسی ہے جس میں حکومت کو سوچنا ہے, کیونکہ پچھلے بار $4 سے $4.5 بلین ایکسپورٹ کم ہوئی ہے ٹیکسٹائل کی ہماری.
انہی چیزوں کی وجہ سے. تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ٹیرف کو لے کے چلنا ہے یا ہم نے اپنی ایکسپورٹ کو ہم ہونے دینا ہے. یہ سوالیہ نشان ہے. ہم نے اپنی صنعت کو مقابلتی رکھنا ہے کسی نہ کسی طریقے، جبھی تو آپ کمپیٹ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کر پائیں گے. جی تو سر آپ کا کیا خیال ہے کہ جس طرح کی پالیسیز بھی بنائی جا رہی ہیں اور پراپر اس پہ اب ایکسپورٹس کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، تو آئندہ دنوں میں کیا ہماری ایکسپورٹس بڑھ جائیں گی؟ دیکھیں ایکسپورٹ ٹیکسٹائل وغیرہ یا مینوفیکچرنگ کی تو ہے اور گلوبل ریسیشن ہے اور آپ کو ایل سی کھولنے میں بھی مسئلے آئے تھے. تو ٹیکسٹائل کے را مٹیریل، ڈائز، کیمیکل، پولیسٹر، مین میڈ فائبر، یہ سب چیزیں امپورٹ کرنے میں بھی مشکلات ہو رہی تھی. تو ایک یہ اور پھر کنسیشنل ٹیرف کا ختم ہو جانا، یہ تمام تھے. کراپ ہماری بڑھ گئی، جو 12 ملین بیل ہوتی تھی وہ 5 ملین بیل بھی اس سال نہیں ہوئی. تو باقی ہم کو امپورٹ کرنا پڑا، پیسے نہیں تھے، ڈالر تھے نہیں. اس وجہ سے ہماری جو تجارت ہے، پاک انڈیا تجارت، وہ بند ہے. اس کے تحت آپ واگا بارڈر سے کاٹن نہیں منگا سکتے جو پہلے منگاتے تھے. تو یہ سب وہ فیکٹر ہے جس نے ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کو پوری طرح متاثر کیا ہے. آئی ہوپ اس سال کاٹن کی اچھی ہو. آئی ہوپ آئی ایم ایف سے پورا نکل جائے، ایکسپورٹ صنعتوں کو مقابلتی اور کنسیشنل ٹیرف دینے کی. آئی ہوپ اب ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہتر ہو رہا ہے. تو اب ہم امپورٹ پہ پابندیاں ختم کریں تاکہ ہمارے را مٹیریل جو ہے ایکسپورٹس گڈس بنانے کے لیے وہ فریلی امپورٹ ہو سکیں. اگر یہ سب چیزیں ہوں گی تو پھر ہم ایکسپورٹ دوبارہ بڑھانے کے قابل ہوں گے. بہت بہت شکریہ سر آپ کا کہ آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جس میں ہم نے بات کی کہ نگراں حکومت کس کی ہو سکتی ہے، اور اس کے اوپر ابھی تک ان کا کہنا ہے ہمارے گیسٹ کا کہ کوئی نام فائنلائز نہیں ہو سکا. آئندہ دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ نگران حکومت کس کی آ رہی ہے. اور دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی تک پارٹیز میں اتفاق بھی نہیں ہو پا رہا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس چیز میں ملوث ہے کیونکہ پی ڈی ایم اپنی ہی نگران حکومت لانے کا سوچ رہی ہے. تو یہ سارے معاملات بھی چل رہے ہیں اور آئندہ دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ ایکسپورٹس والے معاملات بھی بہتری کی طرف جائیں گے، جس کی وجہ سے ہماری معیشت اور بہتری کی طرف جائے گی. اور فی الحال تو ایسے کوئی امکانات نہیں لگ رہے کیونکہ مہنگائی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور ایک عام آدمی کی کمر توڑتی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں آئندہ دنوں میں پاکستانی عوام کے لیے کیا کچھ رکھا ہے. امید کرتے ہیں کہ سب کچھ بہتری کی طرف ہی جائے گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. تازہ ترین خبریں، تحقیقاتی رپورٹس اور اسٹاک مارکیٹ کے حالات، کھیلوں کی خبریں، شوبز اور سوشل میڈیا ٹرینڈز صرف ایک کلک کی دوری پر. ایم ایم نیوز کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں اور باخبر رہیں.